बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। नाज़रीन मुकर्रम, पाक दिलो पाक बास हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मानवी सोहबत का फैज़ हम हासिल कर रहे हैं इस प्रोग्राम के ज़रिए, आपकी तालीमात के ज़रिए। हज़रात मशाइख फरमाते हैं कि जब किसी बुज़ुर्ग की सोहबत न पा सको तो फिर उसकी किसी किताब को खोल लो, उसके किसी ताल्लुक़ वाले के पास चले जाओ, उसका ज़िक्र छेड़ दो, उसकी मानवी सोहबत तुम्हें नसीब हो जाएगी। मशाइख़ चिश्त ने इसीलिए इस खिदमत को अज़ीम खिदमत कहा, बल्कि सबसे बड़ी खिदमत कहा कि अपने शेख की तालीमात को, उसके मलफूज़ात को महफूज करके आगे पहुँचाया जाए। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपके भी तालीमात और मलफूज़ात हमें मिलते हैं, और दलीलुल आरिफ़ीन, और उसके बाद फ़वाइदुस सालिकीन, फिर उसके बाद हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह की फ़वाइदुल फ़ुआद शरीफ, और सियरुल आरिफ़ीन, सियरुल औलिया जैसी किताबें आप देखते हैं कि मौजूद हैं। और वो इसी सिलसिले की कड़ी हैं कि वो लोग जो इन बुज़ुर्गों की सोहबत नहीं पा सके और ज़ाहिर की आँखों से इनको हकीकी और ज़ाहिरी ज़िंदगी में नहीं पा सके, तो अब वो इनकी तालीमात के ज़रिए, इनकी सीरत के ज़रिए, इनकी सवाने को पढ़कर और फिर इनके मलफूज़ात के ज़रिए जानने की कोशिश करें कि इन हस्तियों की तालीमात क्या थीं, हकीकत में ये क्या थे, कौन थे, और इनकी तरजीहात हयात क्या थीं, फिर इनका ताल्लुक़ बिल्लाह और उसका मेयार क्या था, खल्क़ खुदा से इनका ताल्लुक़ कैसा था। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के एहसानात में से एक अज़ीम एहसान ये है कि आप अपनी तालीमात को, अपने मलफूज़ात को अपनी ज़बान मुबारक से ख़ुद भी फ़रमाते रहे, अपने तजुर्बात व मुशाहदात को अपने मुरीदीन और सालिकीन और अहले मोहब्बत के सामने ख़ुद बयान किया। और उन बुज़ुर्गों का ये करम है कि उन्होंने कलम बंद करके और इन अल्फाज को महफूज करके किताबी सूरत में, मलफूज़ाती अदब की शक्ल में हम तक मुंतकिल फ़रमाया। और उसी सिलसिले की कड़ी ये प्रोग्राम है पाक दिलो पाक बास। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला फरमाया करते थे कि हाजी लोग जिस्म के साथ खाना काबा का तवाफ़ करते हैं, लेकिन आरिफ दिल के साथ अर्श के गिर्द और हिजाब अज़मत के गिर्द तवाफ़ करते हैं और लिकाए इलाही चाहते हैं। यानी इस फ़र्क को भी आरिफ समझ सकता है कि घर और घर वाले में क्या फ़र्क है। बाज़ लोग होते हैं, उनकी तलब होती है कि हम घर तक पहुँच जाएं, और कुछ अहले नज़र और अहले हाल ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि घर तो महज सबब और वसीला है, असल मकसद तो घर वाले तक पहुँचना है, साहिब खाना तक पहुँचना। आरिफ रूमी फरमाते हैं, हज ज़ियारत करदने खाना बुवत, हज रब्बुल बैत मर्दाना बुवत। कहते हैं कि अवाम का हज ये है कि वो बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ़ कर लें, और ख़वास का हज ये है कि वो रब्बुल बैत का तवाफ़ कर लें। कुरान ने यही कहा, फ़लयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत, इस घर के रब की इबादत करें। और इस घर का रब ही असल में माबूद है। घर तो एक वसीला है और एक ज़रिया है और एक निशानी है उस मालिक हकीकी तक और उस माबूद हकीकी तक रसाई के लिए। इस फ़र्क को भी उरफ़ा ने हकीकत में समझा और अपनी मंजिल मकसूद करार दिया घर वाले की बारगाह को। इसलिए फरमाते हैं कि जो उरफ़ा हैं, अहले मारिफत हैं, उनके कुलूब और उनके दिल अर्श मुअल्ला का तवाफ़ करते हैं, अर्श इलाही का तवाफ़ करते हैं, और बारगाह इलाही तक पहुँचने के लिए जो अस्मा व सिफ़ात और तजल्लियात के हिजाबात हैं उसको तय करते चले जाते हैं। और मकसद क्या होता है? दीदार इलाही। जो कुरान ने इन अहले हाल की सिफ़ात बयान की हैं कि वो सुबह शाम अपने रब को पुकारते हैं, उसकी याद करते हैं, और उसके बदले में क्या कहते हैं? युरीदून वजहा, सिर्फ उसका दीदार चाहते हैं, उसकी लिक़ा चाहते हैं, उसकी मुलाकात और उसकी खुशनुदी चाहते हैं। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह आप इसी तसलसल में इरशाद फरमाते हैं कि एक मुद्दत तक मैंने खाना काबा का तवाफ़ किया, लेकिन अब खाना काबा मेरे गिर्द तवाफ़ करता।
یہ بھی بہت ہی لطیف اور بہت ہی نازک مقام ہے کہ کہاں بندہ کعبے کا طواف کر رہا ہے اور پھر ایک وقت آ جائے کہ وہ بندہ اپنے رب کا ایسا مقرب ہو جائے اور قرب الہی اس درجے کا اس کو حاصل ہو جائے کہ کعبہ اس کا طواف کرتا رہے۔ حضرت عارف رومی رحمۃ اللہ علیہ مولانا جلال الدین روم فرماتے ہیں کہ دل بدست آور کہ حج اکبر است، از ہزاراں کعبہ یک دل بہتر است۔ فرماتے ہیں یہ دل جو ہے اس تک رسائی حاصل کرو، اس لیے کہ ہزاروں کعبوں سے یہ ایک دل بہتر ہے۔ اور وجہ اس کی کیا ہے کہ کعبہ بنیاد خلیل آزر است، دل گزرگاہ جلیل اکبر است۔ کعبہ جو ہے یہ ایک پتھر اور اینٹ کی عمارت ہے جو اللہ کے ایک بندے کی تعمیر کردہ ہے، اور جو مومن کا دل ہے یہ خود خالق کعبہ کی گزرگاہ ہے، خود رب کعبہ کی گزرگاہ ہے۔ یہ وہ فرق ہے جس کو حضرات صوفیاء نے سمجھا ہے۔ حضرت ابراہیم ابن ادھم رحمۃ اللہ تعالی علیہ، مجھے یاد آئے آپ جب بلخ سے نکلے سلطنت کو، بادشاہی کو چھوڑ کر، اور ہر قدم پہ 2 رکعت نفل ادا کرتے ہوئے، سجدے کرتے ہوئے پا پیادہ بیت اللہ شریف پہنچے تو خانہ کعبہ کو اپنی جگہ پہ نہ پایا تو بہت گڑ گڑائے، روئے اور دعا کی بارگاہ الہی میں کہ مولا کریم میں تیری بارگاہ میں حاضری کے لیے آیا تھا، لیکن تیرا گھر خانہ کعبہ ہی موجود نہیں، نظر نہیں آ رہا۔ تو آواز آئی کہ ابراہیم ابن ادھم، کعبہ ہماری ایک اور بندی، ہماری ایک اور ولیہ یہاں آئی ہوئی ہے، اس کے استقبال کو گیا۔ تو فرماتے ہیں میں تلاش میں نکلا اور ایک جگہ پہ دیکھا کہ اللہ کی ایک نیک بندی بیٹھی ہے اور کعبہ اس کا طواف کر رہا۔ تو فرماتے ہیں میں بہت حیران ہوا اور پوچھا کہ ابھی بھی تو اس مقام تک کیسے پہنچی کہ خود بیت اللہ تیرے تجسس میں ہے، ساری دنیا کعبہ کی تلاش میں ہے اور کعبہ تیرے استقبال کو آیا ہے۔ تو بصرہ سے آنے والی اس فنا فی اللہ کے مرتبے کی ولیہ حضرت رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ابراہیم جب تو گھر سے نکلا تھا تو تیرا مقصد کعبہ تھا، اور جب میں گھر سے نکلی تو میرا مقصد رب کعبہ تھا۔ تو جو تیرے والا ارادہ لے کے آتا ہے اس کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے، اور جو میرے جیسی نیت و ارادہ لے کے آتا ہے، جو اپنا مقصود گھر والے کو بناتا ہے تو گھر اس کے تجسس میں لگ جاتا۔ تو حضرات صوفیہ کرام نے بھی اس پر بہت بلند کلام فرمایا، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سے بھی یہ بات ہمیں ملتی ہے کہ آقا کریم علیہ السلام نے خود بیت اللہ شریف سے خطاب کر کے فرمایا تھا کیا کعبہ تیری بڑی شان ہے اور بڑی حرمت ہے، لیکن میرے ایک مومن امتی کی شان اور حرمت بارگاہ الہی میں تجھ سے بھی زیادہ ہے۔ تو گویا جو اللہ کے مومن بندے کی حرمت ہے اس کی شان و عظمت بیت اللہ کی صورت سے بہت بڑھ کے ہے، کیونکہ ایک صورت کعبہ ہے اور ایک حقیقت کعبہ ربانی ہے۔ جو صورت کعبہ ہے یہ ہمارے سامنے ہے، ہم دیکھتے ہیں، اس کی زیارت کرتے ہیں، اس کو دیکھنا بھی ثواب اور عبادت فرمایا نبی کریم علیہ السلام نے۔ تو پھر سوچئے کہ کعبہ جن کا طواف کرتا ہوگا ان کو دیکھنے سے کیا کیا برکتیں اور ثواب ملتا ہوگا۔ حضرت سلطان العارفین سلطان باہو رحمت اللہ نے اسی لیے پنجابی زبان میں کہا کہ مرشد دا دیدار ہے باہو، مینو لکھ کروڑاں حجاں ہو، لولوں دے مڈ لکھ لکھ چشمہ، ایک کھولاں ایک کجاں ہو۔ تو یہ وہ کیفیات ہیں جس سے عرفاء گزرتے ہیں، صلحاء گزرتے ہیں اور اولیاء کرام گزرتے ہیں۔ ایک وقت وہ ذاکر ہوتے ہیں اور پھر اپنے رب کی یاد اور اس کی بندگی کے ذریعے مذکور بن جاتے ہیں۔ فاذکرونی اذکرکم کا فیض انہیں مل رہا ہوتا ہے، محب بن کے جاتے ہیں پھر محبوب ہو جاتے ہیں۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ تو خواجہ غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ خود بھی محبوبیت الہیہ کا مقام پایا اور آگے کئی محبوب الہی بنائے ہیں، کئی قطب الدین، کئی فرید الدین، کئی علاء الدین اور نظام الدین آپ نے تیار فرمائے، اور یہی آپ کا فیضان اور آپ کی برکات روحانی کا تسلسل جاری اور ساری ہے۔ اور یہ پروگرام بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ اللہ کے ان پیاروں سے ہم جڑیں، وابستہ ہوں اور پھر ان کی راہ پر چل کر اپنے رب تک رسائی حاصل کر سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔